अस्सलाम वालेकुम नाजरीन और दोस्तों, वेलकम टू प्रेस मीडिया टीवी। आज मैं जर्नलिस्ट डॉक्टर सैयद आलम अदीब, चीफ एडिटर ऑफ द प्रेस मीडिया ग्रुप, आज आपके साथ फिर एक नई महफिल में शामिल है। और मेरे साथ हमारे प्रेस मीडिया टीवी के मीडिया एनालिस्ट जनाब असलम खान तनोली साहब मौजूद हैं, और ये ह्यूमन राइट्स जस्टिस काउंसिल ऑफ अमेरिका के डायरेक्टर भी हैं। और आज का हमारा प्रोग्राम जो है वो बेशक ह्यूमन राइट्स इशू पर भी है। बेसिकली हम बात करेंगे मकबूजा कश्मीर, एजेके गिलगित बल्तिस्तान, इलीगली ऑक्युपाइड अफगानिस्तान और दीगर जो अनलॉफुली ऑक्युपाइड अरब ईस्ट में कंट्रीज हैं, इंक्लूडिंग पैलेस्टाइन, इराक, सीरिया, लीबिया, यमन, और इसके अलावा जो दूसरे ममालिक हैं जिनमें नेटो की फौजें यूनाइटेड नेशंस के इंटरनेशनल लॉज की खिलाफ वर्जी करते हुए वहां पर अपनी जो है ना हमारे अरब्स की, मुस्लिम्स की, अगवानियों की, और वो जो उनके हकूक की खिलाफ वर्जी कर रही हैं रोजाना, उनके बारे में भी आज कुछ बात होगी। लेकिन सबसे पहले हम शुरू करते हैं प्रोग्राम एक सबसे अहम मसले पे। वो है कश्मीर डिस्प्यूट, जो कि पिछले 74 ईयर से 1947 से लेकर 2020 तक वो चला आ रहा है, और वो आज तक उसका कोई हल नहीं हो सका। यूनाइटेड नेशन, अक़वाम मुत्तहिदा उसको हल नहीं करवा सकी। ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन OIC उसको हल नहीं करा सकी। अरब लीग उसको हल कराने में नाकाम है। साउथ एशियन जो रीजनल एसोसिएशन है, SAARC फॉर रीजनल कोऑपरेशन, based on 7 countries of South Asia, including India, Pakistan, Bangladesh, Afghanistan और नेपाल, भूटान, मालदीव, ये भी जो हमारे नेबर्स हैं ये भी नहीं करा सके। और इसी तरह जो ईरान, तुर्की, सऊदी अरेबिया, UAE, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से भी है, इंडिया से भी है, और इनके अलावा चाइना और रशिया, जिनका डायरेक्ट रिलेशंस हैं पाकिस्तान और इंडिया के साथ। तो ये जितने भी ममालिक हैं, ये कश्मीर डिस्प्यूट, कश्मीर इशू को रिजॉल्व करने के लिए, उसका हल, फाइनल हल करने के लिए ये बुरी तरह नाकाम हो चुके हैं। तो आज खास साहब, मैं आपको बताना चाहता हूं कि आज पूरे पाकिस्तान में और अमेरिका में भी, और बल्कि पूरी दुनिया में ओवरसीज कश्मीरीज और ओवरसीज पाकिस्तानीज और पाकिस्तानीज पाकिस्तान में, और इंडियन मुस्लिम्स इंडिया में, और कश्मीरीज मकबूजा कश्मीर में, और हमारे अमेरिका में, कनाडा में एक बहुत अहम जो है ना रेजोल्यूशन, यानी आज के दिन जो पास हुई थी 5 जनवरी 1949 को। तो आज 5 जनवरी 2021 है। तो उस रेजोल्यूशन में ये कहा गया था कि जो इंडिया है, जिसने गैर कानूनी तौर पर रियासत कश्मीर यानी कि द स्टेट ऑफ कश्मीर, जम्मू और लद्दाख, इस पर कब्जा कर लिया हुआ है, नाजायज कब्जा है, तो इस कब्जे को वो खत्म करे, अपनी सारी फौजों को वापस बुलाए। और इसी तरह पाकिस्तान भी AJK से, पाकिस्तानी कश्मीर से अपनी फौजों को वापस ले जाए, अपने सारी आर्मीज को, और फिर एक पूरी रियासत में एक रेफरेंडम या प्लेबिसाइट करवाया जाए। तो ये बेसिकली उसका मैसेज था उस रेजोल्यूशन का। तो ये पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है, PTI की जो हुकूमत है, इमरान खान, वजीर आजम इमरान खान की, वो आज के दिन को उन्होंने टाइटल दिया है द डे ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन फॉर द oppressed enslaved people of illegally occupied कश्मीर। तो यानी कि हक खुद इरादियत का जो दिन है, उसको वो, मैं ये तो नहीं कहूँगा सेलिब्रेट किया जा रहा है, बल्कि उस पर अफसोस जाहिर किया जा रहा है कि उनको उनका राइट जो है फॉर सेल्फ डिटर्मिनेशन
फॉर एक प्लेबिसाइड या रेफरेंडम उसका हक नहीं दिया गया। तो इस सिलसिले में पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, पाकिस्तानी ये जो प्रेसिडेंट हैं डॉक्टर आरिफ अलवी, पीटीआई के फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी और एजे के पाकिस्तानी कश्मीर के जो प्रेसिडेंट हैं मसूद खान साहब, और इन सब ने अपनी अपनी जो है ना स्टेटमेंट्स जारी की हैं कश्मीर के इश्यूज के ऊपर। और इसके अलावा हमारे जो यूनाइटेड नेशन में एम्बेसडर हैं मुनीर अकरम और दीगर एम्बेसडर्स और जो डिप्लोमेट्स हैं हमारे पाकिस्तान के, उन्होंने भी अपनी स्टेटमेंट्स जारी की हैं, इंडिया के इलीगल ऑक्यूपेशन को कंडेम किया है और उन्होंने ये कहा है, डिमांड किया है, मतलब खास तौर पे इमरान खान ने अपने ट्विटर पर भी अपने जो ट्विटर मैसेजेस जारी किए हैं और रिटन स्टेटमेंट्स भी जारी किए हैं, और उसमें बेसिकली इन सब जो पाकिस्तानी लीडर्स हैं और कश्मीरी लीडर्स हैं, उन्होंने यूनाइटेड नेशन को ये कहा है जोर देते हुए कि आपने कानूनी तौर पर ये वादा किया था पाकिस्तान से, पूरी दुनिया से और कश्मीरियों के मजलूम अवाम से कि जी आप इंडिया को फोर्स करेंगे, मजबूर करेंगे, प्रेशर डालेंगे कि इंडिया जो है ना एक प्लेबिसाइड या रेफरेंडम कराए डेमोक्रेटिक, जिसमें जो कश्मीरी ये डिसाइड करें वोट डाल के उन्होंने कश्मीर को इंडिया के साथ मर्ज करना है या पाकिस्तान के साथ मर्ज करना है, यानी कि कश्मीर को इंडिया का हिस्सा बनाना है या पाकिस्तान का। तो ये कश्मीर के ऊपर तकरीबन जो मेजर रेजोल्यूशंस हैं वो टोटल 18 है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की। तो इसमें से ये जो इंडिया ने इनकार कर दिया हुआ है प्लेबिसाइड करवाने से, और बल्कि 9 लाख से ज्यादा इंडियन आर्मी फौजें जो है ना वो कश्मीर में मौजूद है। तो अब मैं ये आप ब्रीफ बैकग्राउंड कश्मीर की जो यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशन की देने के बाद, तो असलम खान साहब मैं आपसे ये सवाल करना चाहता हूँ कि क्या सिर्फ बयानबाजी से मुख्तलिफ इवेंट्स और ओकेजन्स पे जो मुख्तलिफ दिन आते हैं, आगे फरवरी में भी एक कश्मीर डे आ रहा है, तो इस पे सिर्फ बयानात दे के बड़ी खूबसूरत स्टेटमेंट जारी करके हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से या कश्मीरी लीडरों की तरफ से और अक़वाम मुत्तहिदा के जो एम्बेसडर्स हैं उनको याद करा के भी इस मसले को हल करो, तो क्या ये मसला हल हो जाएगा सिर्फ बयानात और बयानबाजी और प्रेस मीडिया स्टेटमेंट्स के जरिए? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर सैयद अदीब साहब और तमाम मेरे व्यूअर्स। आज हम जो 5 जनवरी और 1949 का ये रेजोल्यूशन और सेल्फ डिटर्मिनेशन जो कश्मीरियों के हकूक की बात करते हैं, और उसके बाद पाकिस्तान तकरीबन 71 साल हो गए एक जद्दोजहद कर रहा है, और उसकी तारीख में भी ज्यादा जाने की जरूरत तो नहीं है। डॉक्टर साहब, आपको पता है कि 1947, 1948, 1949, 1956 और 65 तक जो मामलात चलते रहे, और उसके बाद जब 1949 में ये रेजोल्यूशन जो है अक़वाम मुत्तहिदा में, यूनाइटेड जो है यूएनओ में पेश किया गया, और आज दिन तक उसके लिए भी तकरीबन अब तक मेरे ख्याल से कोई 18 रेजोल्यूशन जो है वो पेश किए गए, उस पर बातचीत हुई। फिर ये मामला जो है इमरान खान के आने से पहले तो बिल्कुल ही आपको पता है कि ये एक सर्द मोहरी का शिकार हो गया था, और फिर जब इमरान खान आया तो उसने आकर, मैं ये समझता हूं कि यूएनओ में अपने खिताब में उन्होंने इस केस को बड़ी अच्छी तरह जो है वो लड़ा, और ट्रम्प से भी जो है वो प्रेसिडेंट ट्रम्प से भी बात हुई। फिर प्रेसिडेंट ट्रम्प ने भी हमसे कुछ झूठे वादे किए, और उसकी आड़ में इंडिया जो है वो ऑलरेडी पहले से पिछले कई सालों से वो बहुत काम कर चुका था, और उसके लिए उसने पूरी दुनिया के अंदर जो
اس کے اپنے ڈپلومیٹ تھے وہ بھی، اور اس کی گورنمنٹ، اور یہاں UNO کے اندر بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے بہت زیادہ اپنے اثر رسوخ استعمال کیا، اپنے تمام وہ جو ان کا جو ٹریڈ تھا اس کو لے کر، باقی چیزوں کو لے کر، میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اپنا اتنا انفلوئنس اس پورے ورلڈ میں، یورپ، امریکہ میں، وہ اس قدر کام کیا، بلکہ مڈل ایسٹ میں بھی انہوں نے کنونس کیا کہ یہ ہمارا انٹرنل معاملہ ہے۔ اور آپ مطلب پچھلے سال انڈیا کے ڈپلومیٹس نے، انڈیا کے ڈپلومیٹ نے، اور انہوں نے کسی حد تک ان کو کنونس کر دیا، اور دنیا اس چیز کو ماننا شروع ہو گئی کہ یہ واقعی امریکہ کا، جو انڈیا کا انٹرنل معاملہ ہے۔ اور جس پہ آ کے انہوں نے ابھی جو پچھلے سال جو شب خون مارا، 370 کو اسکریپ کیا، اور اس کے بعد جس طرح انہوں نے کشمیر کو سیچ کیا، اور جو ظلم و ستم تو خیر وہ پچھلے کئی سالوں سے کر رہے تھے وہاں پر، جو کچھ انہوں نے اپنی آرمی کے تھرو، پھر جب یہ 370 لگانے کے بعد انہوں نے اپنے RSS کے غنڈے تک وہ بھیج دیے، اور پھر انہوں نے کشمیری جوانوں کو اغوا کرنا شروع کر دیا، اور اب تو یہاں تک ہے کہ انہوں نے تمام اپنے ریٹائرڈ فوجیوں کو کشمیر میں مفت لینڈ جو ہے وہ ڈومیسائل بنا کر انہوں نے دینا شروع کر دیے۔ وہاں پہ انہوں نے ان کو یعنی لائسنس ٹو کل کی اجازت دے دی، ٹھیک ہے۔ اور کشمیری جو ہیں ہمارے، وہ بالکل کشمیری قیادت بھی، کشمیری عوام بھی، جموں کشمیر کے جو لوگ ہیں وہ بالکل سیج ہو کر رہ گئے۔ اس کے بعد آپ کو پتا ہے کہ دنیا کے اندر یہ پینڈیمک آنے کی وجہ سے انڈیا کو بہت بڑا ایڈوانٹیج مل گیا کہ پوری دنیا کے جو ان کی توجہ تھی وہ دوسری طرف چلی گئی۔ اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان جس پوزیشن میں، پاکستان کے اندر بھی وہی پینڈیمک کا مسئلہ ہے، پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے پاکستان کے اندر، پھر اس کے بعد اکنامیکل سچویشن جو پاکستان کی ہے، اور پاکستان نے اپروچ تو کی ہے، UNO میں بھی بار بار اپروچ کی ہے، اس کے بعد ہاؤس آف دی لارڈ میں بھی کی ہے، اس کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں کہ OIC پر بھی جا کے بار بار ان کی غیرت کو جگانے کی کوشش کی ہے، لیکن پاکستان کو اس قدر کامیابی نہیں ہو رہی۔ یہ نہیں کہ پاکستان کوشش نہیں کر رہا ہے، پاکستان جو اس کے اپنے ڈومین میں ہے وہ کوشش کر رہا ہے پاکستان، لیکن پاکستان کو اس وقت کامیابی کے چانسز اس لیے نہیں ہے کہ اس وقت جو انڈیا کے ٹریڈ ریلیشن ود سعودی عربیہ، ود UAE، اس کے بعد USA کے ساتھ، اور ایسے جو ٹینشن بٹوین US، چائنا، انڈیا بنی ہوئی ہے، تو ان حالات میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے پاس اس وقت سوائے ایک بیان بازی کے، آپ کا سوال تھا کہ اس بیان بازی سے کیا کشمیر آزاد ہو جائے گا، یا یہ جو پریس میڈیا سٹیٹمنٹ جاری کرتے رہتے ہیں، جی یا یہ یہ جو ہے اظہار یکجہتی کشمیر ڈے مناتے ہیں، اس وقت جو پاکستان کی ڈاکٹر صاحب پوزیشن ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہو سکتا۔ ہاں ایک بات کا بڑا جو مجھے دکھ ہے، وہ دکھ یہ ہے کہ پوری دنیا کے اندر 2019 میں اینڈ 2020 میں بگننگ میں لوگوں نے، کشمیریوں نے بھی اور پوری دنیا میں پاکستانیوں نے بھی، اور پاکستان کے اندر بھی کشمیر کے ساتھ یکجہتی اور جو پروٹیسٹ تھا وہ کافی زور ہوا، زیادہ ہوا، جس کی وجہ سے پوری دنیا کا میڈیا جو تھا وہ ایک دم کشمیر کو، انہوں نے کشمیر ایشو کو اجاگر کیا اور پورے دنیا کی میڈیا میں بات آنے لگی۔ لیکن اب چند ماہ سے بہت جو ہے وہ ایک معاملہ ٹھنڈا ہو چکا ہے۔ اس کے لیے میں چاہوں گا کہ کشمیری عوام کو، پاکستانی عوام کو، میں یہ سمجھتا ہوں کہ کم سے کم مہینے میں ایک بار تو اس کشمیر کے معاملے کو پوری دنیا میں اسی طرح شور جاری رکھیں، اور تاکہ ہماری آواز یہ چلتا رہے، اور اس کا انڈیا پہ کم سے کم پریشر رہے گا، اور UNO بھی جو کم سے کم کچھ حرکت میں آئے گی۔ لیکن اس طرح
खामोशी से बिल्कुल बैठना और सिर्फ हम उस डे का इंतजार करते हैं, 5 जनवरी 1949 जो दिन आता है, उस दिन थोड़ा सा हमने तकरीबात कर ली और उस दिन जो तकरीरें कर ली और कश्मीर के साथ यकजहती कर ली, या आजाद कश्मीर का जो सदर है मसूद खान वो बयान दे दे, तो ये काफी नहीं है। तो ये चीज मैं समझूंगा कि इसमें जो है हमें कुछ ना कुछ ये अपनी तो जदोजहद आप मतलब आपका ये मतलब है कि आपने ये इस बात को से एग्री किया है कि ये जो बयानबाजी है और प्रेस मीडिया स्टेटमेंट्स हैं और कश्मीरियों से इज़हार यकजहती का दिन मनाना और ये फलाना दिन मनाना और फलाना, इससे कोई कश्मीर का मसला ना हल होगा ना हुआ है पिछले 74 ईयर से। जी तो मेरा ख्याल आप ये कह रहे हैं कि अब वक्त आ गया कि पाकिस्तान को एक नई स्ट्रेटजी बनानी चाहिए कश्मीर के मसले को हल करने के लिए, और एक नई डिप्लोमेटिक एडवोकेसी और एग्रेसिव डिप्लोमेसी जो है ना वो करनी चाहिए, जिसका जो है ना थोड़ा सा मैं अब ये एक आउटलाइन या ड्राफ्ट देता हूं कि पीटीआई की जो गवर्नमेंट है, पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की, वो कुछ स्टेप्स ले कश्मीर के इशू को इंटरनेशनलाइज करने के लिए और इसको रिजॉल्व करने के लिए। नंबर वन तो ये है कि ये जो सबसे पहले तो वो ये करें कि जो गिलगित बल्तिस्तान है ना, सबसे पहले वो इमरान खान एक एग्जेक्टिव ऑर्डर जारी करें और उस एग्जेक्टिव ऑर्डर में डिक्लेयर कर दें, लिख दें कि आज से गिलगित बल्तिस्तान जो है ये पाकिस्तान के आइन का, पाकिस्तान का एक मुस्तकिल और मुकम्मल ये सूबा बन गया है। that Gilgit Baltistan has become the complete and constitutional province of Pakistan. आरजी सूबा का इन्होंने मेरा ख्याल नवंबर में डिक्लेयर किया, फिर दिसंबर में भी, और अपनी तकरीरों में, अपनी स्टेटमेंट्स में, और फिर इन्होंने कहा जी वो एक कमेटी बना देते हैं वो जो इसको सूबा बनाने के लिए आईनी तौर पर पार्लियामेंट के जरिए। तो वो अभी तक कोई कमेटी की, मतलब इन्होंने कहा था कि वो जो कश्मीर अफेयर्स के मिनिस्टर हैं वो और कश्मीर कमेटी के चेयरमैन है वो और दूसरे चंद वुजरा मिलके तो एक कमेटी बनाएंगे या काउंसिल बनाएंगे और वो अपनी रिपोर्ट देगी, और उसके बाद वो फिर जो है ना कोई बिल तैयार करेंगे और पार्लियामेंट में पेश करेंगे, और इस तरह वो आरजी यानी टेम्पररी एक सूबा बना देंगे गिलगित बल्तिस्तान को। तो ये जो ना एक जहालत है, ये मैं समझता हूँ कि पिछले जो हमारे डिप्लोमेट्स ने खामखा ये जो गिलगित बल्तिस्तान को कश्मीर के मसले में फंसा दिया है। गिलगित बल्तिस्तान कभी भी, आपको पता है कि कश्मीर की रियासत का हिस्सा नहीं था। तारीख को अगर कोई पढ़े तो उसको पता चल जाएगा। यूनाइटेड नेशन की रेजोल्यूशन में कहीं भी ये नहीं लिखा हुआ कि गिलगित बल्तिस्तान जो है वो कश्मीर का हिस्सा है, ठीक है ना। तो ये ऐसे ही कह रहे हैं कि जी वो कश्मीर कॉज को नुकसान हो जाएगा या कोई प्रॉब्लम हो जाएगी यूनाइटेड नेशन में, सिक्योरिटी काउंसिल में या जनरल असेंबली में, अगर हमने उसको मुस्तकिल आईनी सूबे बना दिया। कुछ भी नहीं होगा, कुछ भी वहां नहीं लिखा हुआ, कोई ऐसा उसका ताल्लुक ही नहीं है कश्मीर इशू से या डिस्प्यूट से, क्योंकि कश्मीर इशू जो है ना, इट्स अ कश्मीर डिस्प्यूट अमंग पाकिस्तान, इंडिया, कश्मीरी पीपल एंड चाइना, ठीक है ना। ये चार पार्टीज है कश्मीर डिस्प्यूट के। तो गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ने तो खुद लड़के पाकिस्तानी आर्मी की सपोर्ट से और पाकिस्तानी अवाम की सपोर्ट से उन्होंने ये जो हिंदू डोगर जो राजा थे, जो हुकूमत थी और हिंदुओं से, उसको आजाद करवाया और उसको पाकिस्तान का हिस्सा बनाया। फिर अभी जो इलेक्शन हुए इसमें पीटीआई के जो गिलगित बल्तिस्तान के जो हैं एमपीएस वगैरह और इनके जो चीफ मिनिस्टर बने हैं उन्होंने, और पीटीआई के जो फेडरल मिनिस्टर्स हैं जो ये वहां गए इलेक्शन कैंपेनिंग के लिए, इन सब ने वादा किया कि हम गिलगित बल्तिस्तान को पाकिस्तान का सूबा, आरजी सूबा बनाएंगे। लेकिन गिलगित बल्तिस्तान की आवाम ने क्लियरली कहा कि जी हम आरजी सूबे में इंटरेस्टेड नहीं है, हमें मुस्तकिल सूबा चाहिए जो हमारे मुल्क का, पाकिस्तान का मुस्तकिल आईनी हिस्सा हो, पार्ट, क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान इज एन इंटेग्रल पार्ट
and complete area of Pakistan. تو وہ اس میں جو ہے نا عارضی صوبہ بنانا یا اس کی اعلان کرنا بھی ایک مذاق ہے، ایک دھوکہ ہے گلگت بلتستان کے عوام سے، جو پچھلے 74 سال سے یہ انتظار کر رہے ہیں کہ وہ بنے. ٹھیک ہے نا جی، اسٹیپ نمبر 1. اور اس کے ساتھ میں یہ کہتا جاؤں کلیئرلی کہ چائنا نے کلیئرلی کہا ہے پاکستان کی آرمی کو اور پی ٹی آئی کی گورنمنٹ، عمران خان کو اور ان کی حکومت کے ڈپلومیٹس کو، وزراء کو، کہ چائنا بلینز آف ڈالر کی انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے گلگت بلتستان میں، کیونکہ جو سی پیک ہے اس کا جو گوادر کا جو جتنا بھی وہ پورٹ ہے اور اس کا جو پروجیکٹ ہے روڈ اینڈ بیلٹ انیشیٹو ہے جو اکنامک ڈیولپمنٹ کا پروجیکٹ ہے چائنا کا، وہ گلگت بلتستان کے راستے سے گزرتا ہوا آگے جاتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو اب چائنا کہتا ہے کہ بھئی اگر یہ ڈسپیوٹڈ ایریا ہے، انٹرنیشنل ڈسپیوٹڈ ایریا ہے، اور انڈیا کہتا ہے کہ جی یہ پاکستان کا حصہ نہیں ہے، یہ ڈسپیوٹڈ ہے یا یہ اس پہ جھگڑا ہے، اس پہ ابھی کوئی پلیبسائڈ یا ریفرینڈم نہیں ہوا، تو چائنا نے کی حکومت نے کہا کہ بھی ہم کیوں پھر بلینز آف ڈالر گلگت بلتستان میں انویسٹ کر کے ایک ڈسپیوٹڈ ایریا میں اپنے پیسے کو وہاں پہ پھنسا دیں یا اس کو خطرے میں ڈال دیں، اپنی انویسٹمنٹس کو اور اپنے جو اکنامک ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس کو، اور بعد میں انڈیا وہ ہے اس کی فوجیں گلگت بلتستان میں حملہ کر دیں جی. اور چائنا تو چاہتا ہے کہ کشمیریوں کو اور گلگت بلتستان کے عوام کو نوکریاں ملے، ان کی جو معاشی اقتصادی جو حالت ہے وہ بہتر ہو، جب وہاں پہ انویسٹمنٹس ہوں گی، وہاں پہ بزنسز کھلیں گی، وہاں پر ہوٹل بنیں گے، ٹریول اینڈ ٹورزم کے لیے وہاں پہ ریزورٹ ایریاز بنیں گے، اور بڑے بڑے وہاں پہ ڈزنی لینڈ، ڈزنی ورلڈ کی طرح کے پارکس بن سکتے ہیں، اور بڑا وہ انٹرنیشنل ٹورسٹ اٹریکشن بن سکتا ہے. اس کے بعد علاوہ وہاں پر بڑی انڈسٹری قائم کی جا سکتی ہے. تو چائنا نے کہا ہے کہ پہلے آپ اس کو جو ہے نا ایک پاکستان کا مستقل آئینی صوبہ بنائیں. تو انہوں نے جو ہے نا دے ہیو فیل ٹو ڈو اٹ، اتنا ڈیلے کر دیا ہے، اور اپنے اعلان کے بعد بھی، اور پچھلے 74 ایئر کا ڈیلے ہے کہ ابھی تک وہ نہیں بنا. تو میں یہ کہوں گا کہ سب سے پہلے تو یہ اس کو جو ہے نا مستقل صوبہ بنانے کے لیے ایگزیکٹو آرڈر عمران خان جاری کرے، اور ساتھ ہی ایک سیپریٹ ایگزیکٹو آرڈر، اور یہاں یہ جوائنٹ ایگزیکٹو آرڈر بھی جاری ہو سکتا ہے، ایک سیپریٹ ایگزیکٹو آرڈر پاکستانی پریزیڈنٹ عارف الوی بھی جاری کر دیں ٹو میک اس کو گلگت بلتستان کو مستقل آئینی صوبہ بنانے کے لیے، پرومس بنانے کے لیے پاکستان کا. اور اس کے علاوہ قانونی طور پر ایک جوائنٹ ایگزیکٹو آرڈر بھی جاری ہو سکتا ہے جس کے نیچے پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر دونوں اپنے سائن کریں. ٹھیک ہے، یہ سمپل حل ہے. جب یہ آرڈر جاری ہوئے گا تو گلگت بلتستان جو ہے نا وہ ایک مستقل آئینی صوبہ بن جائے گا، اور اس میں کوئی قانونی رکاوٹ نہیں ہے. جو جاہل قسم کے وکیل ہے وہ آ کے ٹی وی پہ یا اسٹیٹمنٹ جاری کر دیں گے، نہیں جی نہیں ایسے صوبہ نہیں بن سکتا. میں ان کو کہتا ہوں یار تم انڈیا کے وکیل ہو، تم انڈیا کے لیے کام کریں، انڈیا کے ایجنٹ ہو. اگر اس طرح اس کے بعد جی پارلیمنٹ کا اپروول چاہیے. پارلیمنٹ کا کیوں اپروول چاہیے؟ مطلب اگر وہ جو ایگزیکٹو آرڈر ہیں ان کو پارلیمنٹ میں بھی بعد میں پیش کیا جا سکتا ہے، اور پارلیمنٹ کے جو ایم این ایز ہیں، یعنی سینیٹرز جو ہیں اور جو ایم این ایز ہیں، وہ اس کو انڈورس کر سکتے ہیں. وہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے، وہ تو ان کی انڈورسمنٹ ہی ہے نا. اب مطلب وہ انڈین ایجنٹ ہی ہوگا، غدار ہوگا، جو یہ کہے گا کہ گلگت بلتستان کو پاکستان کا مستقل اور آئینی صوبہ نہ بنائیں. ٹھیک ہے نا. اور ایک فراڈ یہ کیا جا رہا ہے، جو کشمیر میں جو بیٹھے ہوئے نا انڈین ایجنٹ مقبوضہ کشمیر میں، اور ادھر ہمارے یہ امریکہ میں بھی انڈین ایجنٹ، راک ایجنٹ بیٹھے ہوئے ہیں، فراڈ قسم کے، پچھلے جو ہے نا 74 ایئر سے پاکستانی ٹیکس پیئر کا پیسہ کھاتے رہے ہیں، اور کرپشن اور بھی کرتے رہے ہیں، گورنمنٹ سے لوٹتے رہے ہیں. وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں جی گلگت بلتستان کشمیر کا حصہ ہے، ریاست کا، تو آپ اس کو جو ہے نا اس پہ کوئی اس کو مستقل آئینی صوبہ نہ بنائیں کشمیر کا، اس کو یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، تو آپ جو ہے نا اس کو رہنے دیں. تو اس کا مطلب ہے کہ یعنی کہ وہاں ہم اکنامک ڈیولپمنٹ نہ کرائیں، چائنا کی انویسٹمنٹ نہ کرائیں، خود اپنی انویسٹمنٹ نہ کریں، اور ایک دن اسی طرح ڈیلے کرتے جائیں، اور ایک دن انڈیا کی فوجیں اگر گلگت بلتستان کے اندر گھس جائیں، اور اس کے بعد وہ یہ جو سو کالڈ آزاد کشمیر ہے، اے جے کے پاکستانی کشمیر جو ہے، اس کے اندر بھی قبضہ کر لیں، تو پھر یہ پاکستان کیا کرے گا؟ یعنی پھر نیوکلیر جنگ کرے گا انڈیا سے. تو یہاں پر میں جو ہے نا سٹاپ کروں گا، اور میں جو سٹیپ نمبر 2 اور 3 4 میں آگے بتاؤں گا کہ اس کے حل کے لیے. لیکن اس کی طرف آنے سے پہلے میں آپ کی طرف آتا ہوں کہ اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ میری اس پوائنٹ سے اگری کرتے ہیں کہ کیا انہوں نے دیر نہیں کر دی گلگت بلتستان کو صوبہ بنانے کے لیے پاکستان کا،
اور کیا آپ نہیں سمجھتے کہ اس کو مستقل آئینی صوبہ پرامس اب فوری طور پہ جنوری 2020 میں بنا دینا چاہیے ان پرائم منسٹر عمران خان اور پریزیڈنٹ عارف الوی کے ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے؟ اس میں کوئی لیگل ایشو کوئی نہیں ہے، پرابلم نہیں ہے. جی اسلم خان صاحب، آپ کو میں جواب دینے سے پہلے یہ ایک میں مثال بھی دینا چاہتا ہوں. خود مختار قومیں یا آزاد قومیں یا سوورن نیشن جس کو آپ کہتے ہیں، ہمارے ملک کی بدقسمتی یہ ڈاکٹر صاحب کہ میں نے دیکھا ہے کہ پاکستان کے ہر ایشو کو ہم اپنی اکانومی سے جوڑ دیتے ہیں. کوئی فیصلہ کرنا ہو، کوئی اقدام کرنا ہو، اس میں ہم ریزن کیا رکھتے ہیں؟ اکانومی. ہماری جو دوست ہیں وہ ناراض ہو جائیں گے، سعودی عرب یا مڈل ایسٹ والے، یا جو ہے امریکہ جو ہے وہ ناراض ہو جائے گا. لیکن آپ دیکھیں کہ جو اسرائیلی ڈاکٹرائن ہے، پوری دنیا ان کو کہتی رہی کہ آپ انلیگلی انیکس کر رہے ہیں جیریکو، ویسٹ بینک اور وہ علاقے جو فلسطینیوں کے ہیں، اور انہوں نے پوری دنیا سیریا کے گولن ہائٹس کو، جی پوری دنیا کو انہوں نے اپنی نوک پر رکھ کر وہ ہمیشہ آگے بڑھتے رہے، اور انہوں نے جاتے جاتے آج سیریا تک جو ہے نا وہ انہوں نے قبضہ کر لیا. اس کے بعد میں آپ کو دیکھیں کہ آذربائیجان، ارمینیا کا معاملہ آیا. آذربائیجان نے ایک جرات کا مظاہرہ کیا، اور آذربائیجان نے آج اپنے وہ علاقے بھی لے لیے کہ جو علاقے ارمینیا نے قبضہ کیے ہوئے تھے، اور جن اسلامکس جو ہمارے وہ جگہیں تھی، جو مسجدیں تھیں، وہاں پہ وہ ہر قسم کی بے حرمتی کر رہے تھے. آج انہوں نے جرات سے اپنے وہ جو ہے وہ علاقے بھی فتح کر لیے. پھر اس کے بعد آپ آ جائیں ترکی کو دیکھ لیں. ترکی میں جب یہی جو چرچ تھا، جب اس کو مسجد میں تبدیل کیا، تو پوری دنیا نے جو ہے، یورپ نے اور باقی لوگوں نے بھی کہا کہ جی یہ تو، اور جو لبرل مسلمان تھے انہوں نے بھی کہا کہ یہ کیا کر رہا ہے ترکی، خام خواہ کا. لیکن ترکی نے نہ صرف اس کو مسجد میں تبدیل کر کے اس کی جو اصل پوزیشن تھی اس کو دے کر، انہوں نے آئندہ بھی انہوں نے کہا کہ جہاں جہاں ہمارے وہ مقامات جو پہلے جو ہمارے دینی مقامات تھے، مقدس مقامات تھے، ہم اس کو بھی کیا، ہم تو بیت المقدس تک بھی ہمیں موقع ملا تو ہم جائیں گے. ٹھیک ہے، یہ ہوتی ہے جرات مند قوموں کا کہنا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں انفارچونیٹلی جو ہمارے ملک میں جو گورنمنٹ ہے اس کو اپنا یقین نہیں ہوتا. آرمی پر پوری دنیا کا دباؤ، اور ہمارے ملک کے اندر سے اپوزیشن جو ہے انہوں نے آرمی کے ساتھ ایک جنگ چھیڑی ہوئی ہے. حالیہ پوزیشن دیکھ لیں. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انڈیا نے کیا جب 370-35A کو اسکریپ کیا اور اس کی سپریم کورٹ نے انڈیا کا ساتھ دیا، انڈیا کی پارلیمنٹ نے انڈیا کا جو پرائم منسٹر مودی ہے اس کا ساتھ دیا، اور انہوں نے ڈنکے کی چوٹ پہ کشمیر کو آج ایک یونین کی حیثیت دے دی. ٹھیک ہے، ہمارے اندر ہمارا اپنی عوام گلگت بلتستان کی وہ چیخ چیخ کے کہہ رہی ہے کہ بھائی خدا کے لیے اس کو آپ اپنا صوبہ بنائیں، اس کو آپ ہمیں جو ہے پورے حقوق دیں، ہمیں صحیح بجٹ دیں، ہمیں جابیں دیں. ہم کس لیے آپ کے ساتھ آئے تھے؟ ٹھیک ہے نا، ہم اس لیے آپ کے ساتھ آئے تھے، ہم نے الگ کیا کشمیر، جموں کشمیر کو آپ اٹوٹ انگ کہتے ہیں. جب اٹوٹ انگ جموں کشمیر بھی ہمارا ہے تو آزاد کشمیر تو ہمارا ہے ہی ہے. آپ کے پاس اس سے سنہری موقع کوئی آ ہی نہیں سکتا تھا کہ آپ اس کو جناب عالی صوبے بنائیں. آپ کسی کی پرواہ نہ کریں. کیا انڈیا کو کسی نے آج دن تک کشمیر کو جموں کشمیر کو سیز کیا ہوا ہے؟ کیا پوری دنیا کے مسلمانوں نے، پوری دنیا کے ہیومن رائٹس نے،
پوری دنیا کی ڈیموکریسی نے کیا انڈیا کو ارے اور کچھ نہیں تو کم سے کم وہاں سے ان کو یہ تو بولو یار کہ یہاں سے کرفیو ہٹاؤ, ان کو جو آپ نے سیچ کیا ہوا ان کو فری کرو, لیٹ دیم گو ڈو دیئر جاب, لیٹ دیم ورک. نہ ان کو میڈیسن ہے, نہ ہاسپٹلس کی ان کو سہولتیں ہیں, نہ ان کو خوراک کی ہیں, نہ انٹرنیٹ ہے, نہ دنیا کو کوئی میڈیا, نہ کوئی دنیا کا جو انڈیپینڈنس ادارے ان کو وہاں تک وہ جانے نہیں دے رہے. ٹھیک ہے, اور آپ کو پھر کیا ڈر ہے؟ یہ عمران خان سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ مجھے یہ امید نہیں تھی, کیونکہ میں بحیثیت میں پی ٹی آئی کے کارکن بھی رہا ہوں, میں عمران خان کی جو کو فالو بھی کرتا رہا ہوں, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مجھے عمران خان سے بڑی امید تھی کہ آپ نے جرت کا مظاہرہ کرنا ہے اور آپ نے ایک منٹ دیر نہیں کرنی, آپ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کو فوراً صوبے کا درجہ دیتے. آپ لوگوں نے کروڑوں روپیہ لگایا, ہیلی کاپٹرز میں گئے, کئی دن وہاں پہ آپ لوگوں نے رہ کے جو یہ الیکشن کا شو کیا جس میں ان کی تمام جو ہے منسٹرز گئے اور تمام پارٹیاں گئیں اور کروڑوں روپیہ خرچ ہوا, وہ عوام کا پیسہ تھا. آپ لوگوں نے کیوں وہ پیسہ ضائع کیا؟ آپ سے پھر پوچھنا آپ لوگوں نے کس مقصد کے لیے؟ پھر یہ الیکشن سے پہلے صوبہ ہو رہا تھا, آج جب الیکشن ہو گیا تو تمام معاملات جو ہیں وہ خاموش ہو گئے. بھائی یہ وقت ہے کہ عمران خان چند ایک کام جو اپنے ایگزیکٹو آرڈر سے کر سکتا ہے. میں مثال دیتا ہوں, ابھی بھی جاتے جاتے ٹرمپ, میں نے پہلے بھی کہا, آج پھر میں کہتا ہوں اس پروگرام میں کہ ٹرمپ آج بھی ہر روز اپنا ایک ایگزیکٹو آرڈر وہ پاس کر رہا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ کام ہوتا ہے لیڈر کا. آپ لیڈر ہو, آپ کس قسم کے لیڈر آپ ہو گئے ہو کہ آپ کہتے ہو آرمی اور ہم ایک پیج پر ہیں. اگر آپ لوگ ایک پیج پر ہو تو یہ نیشنل سیکیورٹی کا میٹر ہے, اس میں اپوزیشن کو آپ بٹھائیں. اگر اپوزیشن نہیں مانتی تو پھر یہ سپریم کورٹ کا کام ہے, یہ آرمی کا کام ہے, یہ صدر پاکستان اور وزیر اعظم کا کام ہے کہ they should pass the immediate executive order and they should impose all kind of restriction on opposition to just give them a shut up call and make a promise Gilgit Baltistan and Azad Kashmir. ہاں اسم خان صاحب آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ اس میں وہ جتنی جلدی ہو سکتا ہے وہ یہ کام کریں. اور جو ہے نا, اچھا اب اس میں ایک پوائنٹ میں ناظرین کی اور توجہ لانا چاہتا ہوں, بہت اہم پوائنٹ ہے. اور پاکستان آرمی کے جو چیف ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ, اور آئی ایس آئی کے جو چیف ہیں لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید, اور ڈی جی آئی ایس پی آر کے جو اسپوکس مین ہیں, ڈی جی آئی ایس پی آر بھی ہیں وہ اپنا میجر جنرل بابر افتخار, یہ اس وقت 3 کی جنرلز ہیں, لیڈرز ہیں ملٹری کے, اور اس کے علاوہ آف کورس کورس کمانڈرز ہیں ہمارے. تو ان سب سے میرا سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان کی آرمی یہ پی ڈی ایم کے پراپوگنڈے کی وجہ سے, یعنی جو وہ دن رات پاکستان آرمی کے خلاف زہر اگل رہے ہیں کی وجہ سے اتنی کمزور ہو گئی ہے کہ وہ, یعنی کہ جب سے پاکستانی پرائم منسٹر عمران خان نے, جو کہ سویرلین ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ پرائم منسٹر ہیں, اعلان کیا ہے کہ گلگت بلتستان کو صوبہ بنایا جائے, تو کیا وہ انہوں نے کوئی پریشر نہیں ڈالا؟ کیا انہوں نے کوئی لیٹر یا میٹنگ میں نہیں کہا کہ خان صاحب, عمران خان صاحب ذرا جلدی کریں, آپ ٹائم کیوں ویسٹ کر رہے ہیں؟ کیا آپ اس چیز کا انتظار کر رہے ہیں کہ انڈیا جو ہے, انڈیا کی آرمی جو ہے وہ اسرائیل اور کی آرمی اور امریکہ کی آرمی کے ساتھ مل کے, یعنی ان کی بیک, ان کی سپورٹ لے کے, ان کا اسلحہ لے کے, اور فرانس کا جو طیارے ہیں وہ لے کے, جو اس نے لے لیے آلریڈی, اور اسی طرح برطانیہ کی ہیلپ کے ساتھ مل کے, یعنی یہ جو نیٹو کی جو کچھ بدماش روگ سٹیٹس ہیں, شیطان کنٹریز ہیں, ان کے ساتھ مل کے انڈیا, کیا آپ یہ انتظار کریں گے گلگت بلتستان پر حملہ کر دے اور وہاں اپنی فوجیں لے آئے اور پھر آپ صوبہ بنائیں گے؟ بھائی what are you waiting for? What is this nonsense? آپ فوری طور پہ اس ایشو کو میں کنکلوڈ کرتا ہوں کہ عمران خان صاحب, اگر آپ یہ ہمارا میسج سن رہے ہیں
اپنے ایڈوائزر کو ریجیکٹ کریں, وہ جاہل ہے. جس نے بھی آپ کو کہا نا ڈپلومیٹس نے یا فارن منسٹری نے میں, ان کو بالکل جو ہے نا فلیٹلی ریفیوز کریں اور ریجیکٹ کریں ان کی ایڈوائس کو. آپ فورن ایگزیکٹو آرڈر جاری کریں اور مجھے کہیں, میں آپ کو ایگزیکٹو آرڈر لکھ کے ای میل کر دیتا ہوں, آپ اس پہ سائن کر دیں. یہ ذرا میں جوک میں لائٹ موڈ میں بات کر رہا ہوں, لیکن I'm sure کہ خان صاحب کو ایگزیکٹو آرڈر لکھنا اور جاری کرنا آتا ہے, اور عارف علوی صاحب وہ بھی میرے دوست ہیں, ان کو بھی آتا ہے. تو وہ خود ہی لکھ کے ٹائپ کر کے وہ اس پہ سائن کر کے تو پریس میڈیا کو دے دیں اور گورنمنٹ کا ڈاکومنٹ کا حصہ بنائے اور کہیں جی آج سے جنوری میں 2021 میں یہ کریں کہ گلگت بلتستان ہیز بیکم دی پرماننٹ کانسٹیٹیوشنل پروونس آف پاکستان. وہ گلگت بلتستان پاکستان کا مستقل آئینی صوبہ بن گیا ہے, کیونکہ یہ گلگت بلتستان از این انٹیگرل پارٹ آف پاکستان, اور گلگت بلتستان کے عوام بھی یہی چاہتے ہیں. آپ انہوں نے آلریڈی ایک قسم کے اپنا یہ جو پی ٹی آئی کو ووٹ دیا ہے نا, وہ اسی لیے دیا تھا کہ ان کو امید تھی کہ یہ خان صاحب یہ کام کریں گے جلد. لیکن یہ اب, اور میں یہ کہوں گا کہ پاکستان آرمی جو ہے نا جنرل, ان سے بھی میری درخواست یہ ہے کہ ٹائم ویسٹ نہ کریں اور فوری طور پہ عمران خان صاحب کو کال کریں یا میٹنگ کریں اور یہ ایگزیکٹو آرڈر جاری کریں پرائم منسٹر کا اور پریزیڈنٹ کا اس گلگت بلتستان کو صوبہ بنانے کے لیے. ہاں جی, آپ کا کیا سوال ہے اسلم صاحب, بولیں. جی ڈاکٹر صاحب, میں یہ بھی کہوں گا کہ ابھی آپ نے اپنے شروع میں یہ بھی بتایا ناظرین کو کہ دیکھیں آپ اس بات کو ریزن نہ بنائیں کہ جناب یو این او میں ہمارا کیس کمزور ہو جائے گا. ارے بابا 71 سال سے کیس ہمارا اگر مضبوط ہوتا, ڈاکٹر صاحب اگر کیس ہمارا مضبوط ہوتا, کیس تو مضبوط ہے, کیس کے جو منصف بیٹھے ہوئے ہیں, جو جج بیٹھے ہوئے ہیں, وہ سارے اپنے اپنے نیشنل انٹرسٹ کی وجہ سے ہندوستان کو نہیں چھیڑ رہے. اور جو ایک بالکل میں ایک صاف کہوں گا کہ جو ایک اسلام دشمنی ہے اس کو بھی رکھتے ہوئے, ورنہ فلسطین کا مسئلہ اتنا مشکل تو نہیں تھا. اگر یہ جو فیصلے آج ہو رہے ہیں اتنا کمزور وکٹ پر لا کر عربوں کو اور کشمیر کو, آج بھی تو جو کشمیر کا کوئی فیصلہ کریں گے نا, آج وہ اپنی دیکھ لیں, وہ تل ابیب میں وہ امبیسی بھی لے گئے اور باقی معاملات بھی وہ کر رہے ہیں. تو آپ اگر اس چیز کو ریزن بنا کے آپ کہتے ہیں کہ آپ کا کمزور, تو آپ کا کیس بالکل کمزور نہیں ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جموں کشمیر کا مسلمان کہتا ہے کہ ہم نے پاکستان کے ساتھ جانا ہے. وہ آج بھی ان کے سر پہ بندوقیں رکھی ہوئی ہیں, وہ آج بھی وہ اذیت کاٹ رہے ہیں, وہ پھر بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پاکستان کے ساتھ جانا ہے, ہمیں ہندوستان کے ساتھ نہیں جانا. تو پھر آپ کو دنیا کی کوئی طاقت جو ہے وہ نہیں کہہ سکتی. آپ ہمیں یہ کریں کہ اس وقت یہ جو آپ کے پاس جو تو آپ کے اپنے, اس کو تو سیکیور کریں, اس پر تو آپ جو ہے اس کو تو صوبے بنائیں. خان صاحب دیکھیں, میں آپ نے یونائٹڈ نیشن کی جو بات کی ہے نا کہ وہاں پر کوئی افیکٹ نہیں ہوگا, اس کو میں انڈورس کرتا ہوں. اور میں ذرا کوئکلی موو کرنا چاہتا ہوں کیونکہ ہم نے گلگت بلتستان پہ کافی ٹائم دے دیا, ٹائم کی کمی ہے. میں 1 گھنٹے میں اس پروگرام کو کنکلوڈ کرنا چاہتا ہوں, ابھی تھوڑا ہے ہمارے پاس ٹائم. میں کوئکلی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں, یہ جو بھی ڈپلومیٹ, فارن منسٹری, انفارمیشن منسٹری یا کسی بھی بیوروکریٹ نے یا پالیٹیشین نے یا جو ہے نا کسی وزیر نے, فیڈرل منسٹر نے یا کیبنٹ ممبر نے, اگر عمران خان صاحب کو یہ کہا ہے کہ جی کشمیر کو عارضی صوبائی بنائیں, اس کو مستقل نہ بنائیں, تو وہ جو لوگ ہیں نا, جو ایڈوائزر ہیں, جنہوں نے یہ کہا ہے, بات کی ہے, وہ نہ صرف جاہل ہیں, ان کو کشمیر کی ہسٹری اور یونائٹڈ نیشن کی جو ریزولوشن ہے انہوں نے کبھی زندگی میں پڑھی نہیں ہوں گی, اور ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کشمیر یونائٹڈ نیشن کی جو میجر 18 یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل کی جو ریزولوشن میں کیا لکھا ہوا ہے, اور ان کو کشمیر کی تاریخ کا اور گلگت بلتستان کی تاریخ کا کوئی نالج نہیں ہے, کوئی علم نہیں ہے. تو وہ یہ ایسے بات کر رہے ہیں جیسے وہ پیڈ ایجنٹ ہیں انڈین گورنمنٹ کے, اور وہ جو ہے نا سیبڈاج کر رہے ہیں اس سارے ایشو کو, اور مس گائیڈ اور مس ایڈوائز کر رہے ہیں, مس انفارم کر رہے ہیں پاکستانی پرائم منسٹر کو. اور وہ یوں لگتا ہے کہ وہ اپنے یہ جاہل اور یہ غدار قسم کے جو
ट्रेटर्स हैं, ये जो ये एडवाइजर हैं, इन जो भी ये कर रहा है, मैं किसी का नाम नहीं ले रहा, जो भी है और हमारे सामने आया, हम उसका जो है ना, उसकी जो सारी दलाइल के साथ हम उसकी सारी जो वो बात कर रहा है कि कश्मीर, वो उसको यूनाइटेड नेशन में वो पता नहीं क्या तूफान आ जाएगा, कश्मीर का नुकसान हो जाएगा, कोई ऐसा यूनाइटेड नेशन में कुछ नहीं होगा। यूनाइटेड नेशन विल नॉट केयर। यूनाइटेड नेशन के पास और बड़े मसले हैं। अगर गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान का मुस्तकिल आईनी सूबा बन जाता है ना, तो यूनाइटेड नेशन में कोई एक स्टेटमेंट भी नहीं जारी हुई, कुछ नहीं। सिर्फ कौन शोर मचाएगा? इंडिया। इंडिया कहेगा जी ना, ये क्या आपने कर दिया, इसको क्यों बनाया, ये ना करे, ये तो हमारा हिस्सा है, ये वो, इस तरह का इंडिया ही करेगा, और दुनिया का कोई मुल्क भी जो है ना वो नहीं करेगा। मैं डॉक्टर साहब और एक थोड़ी सी यहाँ पे आपकी बात को मैं रोक कर मैं एक ऐड करना चाहता हूँ, प्लीज मुझे मौका दें। बात यह है कि मुझे एक बात की समझ नहीं आती। मैंने ये देखा है कि एक तो पूरे पाकिस्तान के मीडिया से मेरी रिक्वेस्ट है, पाकिस्तान के स्पोक्स पर्सनों से मेरी रिक्वेस्ट है, हुकूमत के जो स्पोक्स पर्सन है, आप एक बात को जरा नोट करें, पाकिस्तान का मीडिया, इंडिया का मीडिया और इंडियन जो भी उनका, चाहे वो एम्बेसडर यूएनओ में है या जहां पे जब वो आते हैं, या दुनिया में जहां भी वो फॉरेन मीडिया के साथ जब खड़े होते हैं, खासकर यूरोपियन और अमेरिकन मीडिया के साथ, तो ये एक नैरेटिव यूज करते हैं। ये क्या यूज करते हैं कि वी आर रेडी फॉर डायलॉग विद पाकिस्तान, बट पाकिस्तान हैव टू स्टॉप टेररिज्म। अब आप हमें ये बताएं कि पहले तो ये हमारे जो बड़े बड़े जो जर्नलिस्ट होते हैं, बड़े बड़े हमारे स्पोक्स पर्सन होते हैं, गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स होते हैं, पहले तो आप ये बात एक पूरी दुनिया को बाबर करवाएं कि हम नहीं है एक्चुअली इंडिया के अंदर जो एक्सट्रीमिज्म है, जो दहशत गर्दी है, जो कुछ वो मुसलमानों के साथ कर रहे हैं, जो कुछ वो माइनॉरिटी के साथ कर रहे हैं, जो रेप केस का रेशो है, जो जम्मू कश्मीर में वो लोगों के साथ कर रहे हैं, जहां पे 1 मिलियन फोर्सेस प्लस मोर देन 100,000 नाउ आरएसएस इज ओवर देयर, वो दहशत गर्दी करवाएं। दूसरी बात इनसे ये पूछें कि जब आप ये कहते हैं कि वी आर, जब यूनाइटेड इनके साथ खड़े होते हैं गोरों के साथ, तो ये कहते हैं कि वी आर अ विक्टिम of terrorism and extremism. Can anybody ask those Indian, can you tell us, I'm talking to Indian people or Indians government, क्या आप, are you part of जो ये ब्रिटिश यूनियन है, जो ब्रिटिश लोग हैं, इनका यूरोपियन यूनियन के पार्ट ऑफ, और इज इंडिया इज ए पार्ट ऑफ अ यूरोपियन यूनियन? is India is a part of West? No. आप इंडिया का सेंट्रल एशिया, साउथ एशिया का एक मुल्क हो, जो कि आप खुद टेररिस्ट हो, आप खुद रेपिस्ट हो, आप खुद जुल्म कर रहे हो, why you know telling yourself that you are a part of European Union, और आप जो है ना अमेरिकन के साथ खड़े होकर अपने आप को उस लेवल पे लाते हो? Who are you? और ये चीज जो है, मैं ये समझता हूं कि हमारे मीडिया को, हमारी गवर्नमेंट को, जब भी ये बात हो तो यूरोपियन यूनियन को और इंडियन को, जो अमेरिका है, इसको ये बात हमने नहीं बताई। और पिछले 15 साल से ये जो ईयू लेब ने अब इनको जो एक्सपोज किया है, ये जितने प्रोपेगेंडे करते रहे, इनकी इस बात को अब अमेरिका और यूरोप तब मानते हैं कि उन्होंने बड़ा काम किया है। उन्होंने अपने आप को भी, वो जो फेक पुलवामा और जो 26/11 का जो इन्होंने करवाया था हिंदुस्तान में, वो जो ताज होटल था, कौन सा था जिसपे बॉम्बिंग करवाई थी, वो भी बाद में पता लगा कि इसराइल ने और अब इंडिया ने मिलकर खुद करवाई है। तो ये उसके बाद 9/11 के साथ उस मैटर को जोड़ रहे हैं, और इन्होंने एक बड़ी चालाकी से अपने आप को इनके साथ जोड़ लिया। तो ये बात बड़ी नोटेड बात है, हमें इनके इंटेंट्स को जो है ना नाकाम करना चाहिए। खान साहब ठीक है, आपने बिल्कुल सही पॉइंट आउट किया है कि जो इंडियन गवर्नमेंट जो है, स्पेशली ये जो बीजेपी आरएसएस की जो रेडिकल एक्सट्रीमिस्ट टेररिस्ट गवर्नमेंट है, और ये इनका जो इंडियन हिंदू मीडिया है, which daily broadcasts, webcasts, telecasts and prints lies, disinformation and propaganda, और ये
जो है एक रेडिकल एक्सट्रीमिस्ट और टेररिस्ट हिंदू मीडिया माफिया है, ये भी जो है ना झूठ बोलता रहता है डेली, और इंडियन गवर्नमेंट के जो टेररिज्म है उसको ये जस्टिफाई करता है और सपोर्ट करता है। तो ये मीडिया का और इंडियन जर्नलिस्ट का किरदार नहीं होना चाहिए, क्योंकि दे आर नॉट, कोई वो इंडिया की आर्मी नहीं है या इंडिया की पुलिस नहीं है या इंडिया की इंटेलिजेंस एजेंसियां नहीं है कि अगर इंडियन गवर्नमेंट पाकिस्तान में, अफगानिस्तान में और जो है अपने दीगर बांग्लादेश में, नेपाल में, श्रीलंका में और स्पेशली मकबूजा कश्मीर में और इंडिया के अंदर भी, अगर इंडियन गवर्नमेंट ऑफिशियल्स, इंडिया गवर्नमेंट के जो प्राइम मिनिस्टर हैं, जो जो उनके फेडरल और प्रोविंशियल मिनिस्टर्स हैं, अगर वो दहशतगर्दी कर रहे हैं, वो इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं और वो जो है दिन रात वो जो है ना कत्ले आम और जुल्म सितर और जबर कर रहे हैं और इंडियन मुस्लिम्स पर और क्रिश्चियंस पर और दलित्स पर और माओइस्ट पर और कश्मीरियों पर, तो फिर सिखों पे डॉक्टर इंडिया साहब, अब इंडियन न्यूज सिखों मीडिया पे जो है उन्होंने ना, शुरू कर दिया है, फार्मर हाँ पे मैं शुरू इसमें कर मैं दिया आ रहा हूँ क्योंकि हमारे पास टाइम की कमी रह गई है, 15 मिनट रह गए। मैं वो हल की तरफ आना चाहता था, हमारी डिस्कशन दूसरी तरफ निकल गई, लेकिन यह है कि वो इनको एंडोर्स नहीं करना चाहिए, इंडियन मीडिया का सपोर्ट नहीं करना चाहिए, बल्कि अपोज करना चाहिए इंडिया की ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस को और इंडियन न्यूज मीडिया को, प्रेस मीडिया को कंडेम करना चाहिए, क्रिटिसाइज करना चाहिए इंडियन गवर्नमेंट की टेररिस्ट पॉलिसीज को अगेंस्ट द सिटीजंस ऑफ इंडिया, against Kashmiris, Pakistanis, and Indian Muslims, and all other humans. अच्छा, लेकिन कमिंग बैक टू द सोल्यूशन ऑफ कश्मीर, क्योंकि मैं जरा फोकस रहना चाहता हूँ आज के दिन पर, क्योंकि आज का दिन डेडिकेटेड है टू द रेजोल्यूशन ऑफ द कश्मीरी डिस्प्यूट 74 ओल्ड। तो उसका एक पार्ट मैंने बयान कर दिया है कि पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और पाकिस्तानी प्रेसिडेंट डॉक्टर आरिफ अलवी फौरी तौर पे अपने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स जारी करके गिलगित बल्तिस्तान को जो है ना पाकिस्तान का मुस्तकिल आईनी प्रोविंस, सूबा फौरन डिक्लेयर कर दें, बना दें, और उसके बाद पार्लियामेंट में पेश करके उसकी एंडोर्समेंट ले लें, और जो एमएनए और सेनेटर इस इनके एग्जीक्यूटिव ऑर्डर को एंडोर्स ना करे, उसको गद्दार डिक्लेयर करें, और वो मैं समझता हूँ कि वो सेडिशन कर रहा है और हाई ट्रीजन कर रहा है, क्योंकि वो इसका मतलब वो इंडिया का एजेंट है और वो जो है ना पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना चाहता है, और वो नहीं चाहता एमएनए या सेनेटर के वो जो है ना इंडिया, चाइना जो है वो बिलियंस ऑफ डॉलर की इन्वेस्टमेंट करे। तो इससे तो साफ जाहिर हो जाएगा ना अगर वो अपोज करेंगे इनके एग्जीक्यूटिव ऑर्डर को। इसलिए वो बेखौफ खतर अपने एडवाइजर जाहिलों को रिजेक्ट करके तो ये एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी करे, उस मसले को हल करे, क्योंकि गिलगित अवाम के जो बल्तिस्तान के अवाम जिन्होंने पीटीआई को वोट दिया वो इसका इंतजार कर रहे हैं, और उन्होंने हमें भी मैसेज भेजे हैं कि खान साहब, इमरान खान साहब को याद कराएं कि अपना वादा फौरी तौर पे पूरा करें और इस पे कोई यू टर्न न लें, और आरजी सूबे बनाने का जो ड्रामा है वो उसको खत्म करें और मुस्तकिल और आईनी सूबा बनाए गिलगित बल्तिस्तान का। आई वांट टू मूव अलोंग टू द नेक्स्ट इशू। वो ये है, उसके बाद वो ये क्या करें कि इसी तरह एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर प्राइम मिनिस्टर का और प्रेसिडेंट का जारी करके ये जो आजाद कश्मीर है, ये जो एजे के है, जिसको ये कहते हैं आजाद जम्मू कश्मीर, और जो कि बेसिकली आजाद जम्मू कश्मीर नहीं है, ये पाकिस्तानी कश्मीर है। ये जो पाकिस्तानी कश्मीर है ये भी पाकिस्तान का सूबा है, और इस तरह वो पाकिस्तानी कश्मीर को भी अपने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स के लिए इसके जरिए पाकिस्तान का मुस्तकिल और जो है ना आईनी सूबा बनाए फौरी तौर पर। अच्छा, उसके बाद क्या होगा कि ये जो सो कॉल्ड डिस्प्यूटेड इलाके है ना, ये पाकिस्तान के मुस्तकिल आईनी इलाके और सूबे बन जाएंगे। ठीक है, उसके बाद क्या करें कि जो बाकी रह जाएगा ये मकबूजा कश्मीर, जम्मू और लद्दाख। मकबूजा कश्मीर, मकबूजा जम्मू और मकबूजा लद्दाख जो है ना, ये तीनों भी पाकिस्तान के प्रोविंसेस हैं, पाकिस्तान के सूबे हैं। ठीक है, ये इन पाकिस्तान की टेरिटरीज पे, पाकिस्तान के इलाकों पे इंडिया ने, इंडिया की फौजों ने, इंडिया की पुलिस ने, उनकी इंटेलिजेंस एजेंसी ने नाजायज कब्जा किया हो। ठीक है, और अभी टाइम नहीं रहा कश्मीर की हिस्ट्री का बताने का, वरना मैं बताता कि ये जो कश्मीर का इशू था, ये कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अपनी लाइफ में रिजॉल्व कर दिया था, और कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कश्मीर के अंदर रेफरेंडम या प्लेबिसाइड करने से इनकार कर दिया था, और उन्होंने यूनाइटेड नेशन में कश्मीर इशू को ले जाने से इनकार कर दिया था, क्योंकि उन्होंने कहा था
کہ جی ہم کیوں یہ تردد کریں یا اس طرح کے ٹریپ میں پڑے جو انڈیا کا اور برٹش گورنمنٹ کا لارڈ لوئس ماؤنٹ بیٹن جو لاسٹ وائس رائے تھا برٹش گورنمنٹ کا, یہ ان کا ٹریپ تھا, ان کا پلان تھا کہ یہ, کیونکہ قائد اعظم محمد جناح نے کہا تھا کہ جب پارٹیشن ہوئی تھی نا جو ساؤتھ ایشیا کی, وہ انڈیا کی پارٹیشن نہیں تھی, وہ ساؤتھ ایشیا کی پارٹیشن تھی, اور اس پارٹیشن میں جو یہ جو 3 دریا جو آتے ہیں کشمیر سے, اور جس کو قائد اعظم محمد علی جناح نے شہر رکھا تھا پاکستان کا, اس کا ریزولوشن ہو گیا تھا, اور وہ ریزولوشن یہی تھا کہ جو جوناگڑھ جو انڈیا پہ جس میں نجائز قبضہ کیا ہوا ہے, وہ جموں لداخ کشمیر پاکستانی کشمیر اور گلگت بلتستان, یہ سب جو ہے نا مسلم میجورٹی ایریاز ہیں, اور یہ جو سارے علاقے ہیں یہ پاکستان کے علاقے ہیں, پاکستان کے صوبے ہیں, پاکستان کی ٹیریٹریز ہیں. تو یہ ایوری تھنگ واز ڈیسائیڈڈ. لیکن کیا ہوا کہ انہوں نے ایسا فراڈ کیا, ایسا ٹریپ میں پاکستان کو پھنسا دیا کہ انڈیا جو ہے وہ برٹش گورنمنٹ کی ایڈوائس پہ وہ جو ہے نا چلاکی سے فراڈ کرتے ہوئے وہ یونائٹڈ نیشن میں اس ایشو کو لے گیا, اور پچھلے 74 ایئر سے وہاں پہ یہ پھنسا دیا معاملہ. ٹھیک ہے جی. تو اچھا اس کے بعد یہ ہوگا کہ اس کے بعد ہم پاکستان کی گورنمنٹ اور پاکستان کی آرمی ایک انٹرنیشنل الائنس بنائے چائنا کے ساتھ, ایران کے ساتھ, اور ترکی کے ساتھ, اور سینٹرل ایشین ریپبلکس جو ہیں مسلم میجارٹی کنٹریز سینٹرل ایشیا میں, جو پہلے سوویت یونین کا رشیا کا حصہ تھی, ان کا جو 5 میجر ریپبلکس ہیں, اور اس کے علاوہ جو نیبرز ہیں ہمارے جو ساؤتھ ایشیا میں جو نیبر ہیں, افغانستان ہے, بنگلہ دیش ہے, نیپال, سری لنکا, بھوٹان ہے, مالدیو ہے, ان سارے نیبر سے الائنس قائم کریں, ملٹری اینڈ اکنامک الائنسز بنائیں. اس کے علاوہ عرب ایسٹ میں جتنے بھی ہمیں عرب کنٹری سے سپورٹ ملتی ہے, او آئی سی کے ممبرز ہیں 57 ممبرز ہیں, یعنی 60 مسلم میجارٹی کنٹریز ہیں, ان سب کو جتنی بھی سپورٹ ملتی ہے اپنے ساتھ بنا کے ایک اکنامک اور ملٹری الائنس بنائیں, اور یہ الائنس جو ہے نا یہ کشمیر کا ایشو کو ریزالو کرے, یعنی اس الائنس کی سپورٹ اور پریشر کے ذریعے. اور اس کے علاوہ میں کہوں گا, دیکھیں یہ اس پہ غور کریں, یہ جو یونائٹڈ نیشن ہے نا, انڈیا اس کا جو ہے نا ممبر بن گیا ہے یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل کا 2 سال کے لیے. ٹھیک ہے. اور انڈیا کے امبیسڈر نے وہاں بیٹھنا شروع کر دیا جنوری 1, 2021 سے انٹل دسمبر 31, 2023 تک, 2 سال تک. ٹھیک ہے. اب جو ہے نا میں آپ کو بتا دوں کہ جب پہلے بھی نہیں ہو رہا تھا, اور اب انڈیا یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل کا حصہ بن گیا ہے, تو اس کے بعد جناب انڈیا کسی قیمت پہ بھی ڈیلی وہ ان کا امبیسڈر کام کرے گا, ان کا سٹاف جو مشن کا ہے, ان کے ڈپلومیٹس, وہ کشمیر کے ایشو کو اٹھنے نہیں دیں گے, وہ کشمیر کے ایشو کو دفن کریں گے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ یونائٹڈ نیشن کی جو سیکورٹی کاؤنسل ہے نا, جس کو یہ بھیک مانگ رہے ہیں بار بار کہ یہ اس کو ریزالو کرو, وہ کشمیر کے ایشو کو ریزالو حل نہیں کرے گی, اور یونائٹڈ نیشن نے اس کو حل نہیں کیا سیکورٹی کاؤنسل نے پچھلے 74 ایئر سے. ٹھیک ہے. اور اس کی ایک اور وجہ ہے کہ جو امریکہ ہے, امریکہ کا جو امبیسڈر وہاں بیٹھا ہوا ہے یو این سیکورٹی کاؤنسل میں, یہ جو برٹن کا امبیسڈر ہے, فرانس کا امبیسڈر ہے, امریکہ, فرانس, برٹن, یہ تینوں کنٹری اور اسرائیل, یہ تو انڈیا کو سپورٹ کریں, انڈیا کی پوزیشن کو سپورٹ کر رہے ہیں کشمیر پہ, اور یہ کہتے ہیں, یہ کہہ کے کر رہے ہیں کہ جی یہ تو بائی لیٹرل ایشو ہے انڈیا پاکستان کا, اور یہ اپنے ٹیبل پہ بیٹھ کے شملہ معاہدے اگریمنٹ کے ذریعے حل کرے. تو یہ اس طرح یہ نا ٹال مٹول رہے ہیں. تو یہ یونائٹڈ نیشن کی طرف دیکھنا, اس سے بھیک مانگنا, بار بار یونائٹڈ نیشن کو کہنا جو ہے نا, وہاں پہ ٹھیک ہے آپ ایشو کو ریز کرتے رہے, یونائٹڈ نیشن میں جو ہمارے امبیسڈر ہے منیر اکرم, وہ ایشو کو ریز کرتے رہے, میں نے یہ نہیں کہہ رہا کہ وہاں پہ ایشو کو ریز نہ کرے, لیکن اگر آپ نے اس کا حل کروانا ہے نا, تو جو سولوشن میں نے جو ابھی بتائے ہیں, ایک تو ان پر پریکٹیکلی عمل کرے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ اور پاکستان کی آرمی. دوسرا یہ ہے کہ الائنس جو میں نے کہا بنا کے پریشر ڈالے, بلڈ اپ کرے. تیسرا ایک اور میں حل بتاتا ہوں, دیکھیں وہ یہ ہے کہ اس وقت امریکہ جو ہے نا وہ صرف سپر پاور نہیں رہا, اس وقت چائنا اور رشیا بھی سپر پاورز ہیں, اور ترکی بھی ایک امرجنگ پاور ہے. تو پاکستان چائنا اور رشیا کے ساتھ بات کرے, اور کچھ دوسری کنٹری سے بات کرے, ترکی سے بات کرے, ایران سے بات کرے, اور ان کنٹریز کو کہے, او آئی سی کو کہے کہ آپ جو سب کنٹریز ہیں مل کے اگر ریفرینڈم ہی کرانا ہے یا پلیبیسائٹ کرانا ہے, تو یونائٹڈ نیشن کی سیکورٹی کاؤنسل کا انتظار کیے بغیر
यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल की नई रेजोल्यूशन या नए आर्डर या नए लेटर का इंतजार किए बगैर ये जो रीजनल कंट्रीज हैं ये भी जो है ना मकबूजा कश्मीर में रेफरेंडम या प्लेबिसाइड करवा सकती है, ठीक है, प्रेशर डाल के। और अगर इंडिया नहीं मानता, फिर इन रीजनल कंट्रीज की भी बात नहीं मानता क्योंकि उसने यूनाइटेड नेशन की भी बात नहीं मानी, और यूनाइटेड नेशन की जो इंटरनेशनल रेजोल्यूशन अंडर इंटरनेशनल लॉज जिन ट्रीटीज पे इंडिया ने साइन किया उसको भी वायलेट किया है, तो फिर ये है कि जो है ना ये अलायंस जो जिसकी मैं बात कर रहा हूँ ये जो है ना बहुत ज्यादा प्रेशर बिल्डअप करे मकबूजा कश्मीर में और इंडिया के अंदर, और फिर इंडिया के अवाम के जरिए और कश्मीरियों के जरिए और इंटरनेशनल डिप्लोमेटिक प्रेशर और मिलिट्री प्रेशर और इकोनॉमिक प्रेशर के लिए और इंडिया पे सैंक्शंस लगाएं, इकोनॉमिक और ट्रेड सैंक्शन लगाएं, और ये सारे स्टेप्स लेके इकदाम करके तो जो है ना आप ये मकबूजा कश्मीर को आजाद करा सकते हैं। और ये मैं कहूंगा कि बयानबाजी और ये जो है ये जो स्टेटमेंट प्रेस मीडिया की जारी करके मकबूजा कश्मीर जो पाकिस्तान की शहर आ गया जहां से 3 दरियाओं का पानी आता है और जहां पर जो हमारा ही हिस्सा है उस पे आप नजायज कब्जा नहीं छुड़ा सकते। तो ये तो अब मैंने सोल्यूशन दे दिया है खान साहब, और आपने इसको एंडोर्स कर दिया है और आपने भी ये कहा है कि ये जल्दी करें, डिले ना करें। तो अब मैं एक इसको थोड़ा सा अब मैं एक दूसरे एंगल की तरफ ले जाता हूं। अब आप मुझे ये बताएं कि ये जो ये जो पीटीआई की गवर्नमेंट है यानी कि इमरान खान की लीडरशिप के अंडर, ये अब तक इसने रिटन म्यूचुअल डिफेंस ट्रीटीज चाइना के साथ, तुर्की के साथ, ईरान के साथ, जो कि मैं काफी देर से लिख रहा हूं अपने वीडियो टीवी प्रोग्राम में कह रहा हूं कि पाकिस्तान चाइना के साथ, ईरान के साथ और तुर्की के साथ और सेंट्रल एशियन रिपब्लिक के साथ इकोनॉमिक और मिलिट्री अलायंस बनाने के लिए सबसे पहले ये जो है ना पाकिस्तान म्यूचुअल डिफेंस ट्रीटीज इन कंट्री के साथ साइन करे और उसके बाद बायलैटरल, मल्टीलैटरल ट्रेड और बिजनेस की जो अग्रीमेंट्स को साइन करे और प्रैक्टिकली ये उस पर काम करे। तो आप मुझे बताएं कि अभी तक ये क्यों फेल हो गए हैं ये एक इंटरनेशनल ग्लोबल इकोनॉमिक एंड मिलिट्री अलायंस बनाने में, इत्तेहाद बनाने में, ताकि ये जो इंडिया जो इत्तेहाद बना रहा है पाकिस्तान के खिलाफ दूसरी कंट्री के साथ मिलके उसका मुकाबला करने के लिए, उसको काउंटर करने के लिए ये पाकिस्तान के डिप्लोमेट्स और पॉलिटिशियंस और लीडर्स और इंक्लूडिंग मिलिट्री के जनरल्स ये अब तक क्यों फेल हो रहे हैं, क्यों नहीं ये बना पा रहे? आपका क्या ख्याल है इस इशू में? डॉक्टर साहब, मैं ये समझता हूँ कि फिलहाल गवर्नमेंट तो जो है वो तो बिल्कुल इंगेज हो चुकी है पीडीएम के साथ। उनका सुबह से लेके शाम तक मेरा ख्याल है उनके जितने भी स्पोक्स पर्सन देखें उनकी तोपों के रुख भी पीडीएम की तरफ, और वजीर आजम खुद भी जो है वो पीडीएम की तरफ है। और इसलिए मैं तो यही कहूंगा कि लेक ऑफ कम्युनिकेशन है बिटवीन द गवर्नमेंट ऑफ पीटीआई एंड आवर डिफेंस। वरना इस वक्त सबसे बड़ा जो हमें हर तरफ से खतरात हैं और जो हमारे लिए मसाइल पैदा किए जा रहे हैं, तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो हमारा डिफेंस अलायंस है ये तो बहुत पहले हो जाना चाहिए था। मेरे ख्याल से तुर्की भी इसको वेलकम करेगा, ईरान को भी पाकिस्तान की जरूरत है, और उसके बाद जो है हमारे साथ चाइना तो ऑलरेडी है ही, ऑन बोर्ड है। तो अब इसमें मैं यही समझता हूँ कि गवर्नमेंट की तवज्जो इस वक्त जो नेशनल जो एक्चुअल जो इश्यू है हमारे उनसे हट गए और वो जो है वो अपने डोमेस्टिक इशू में पड़ गए। यही एक वजह मुझे तो नजर आती है। तो ठीक है खान साहब, ये जो है ना आपने इस चीज को कवर किया, तो अब ये हमारा टाइम खत्म हो गया क्योंकि तकरीबन मेरा ख्याल हमने 1 घंटा की वीडियो अपना प्रोग्राम बना दिया। हमारा टाइम यही होता है, हाफ आवर की प्रोग्राम करते हैं या 1 घंटे का, लेकिन आज हमने चूंकि कश्मीर का इशू बहुत अहम था तो हमने पूरा 1 आवर इस पे डेडिकेट किया है। लेकिन नाजरीन से वादा है और पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर इंतजार करें, अगले प्रोग्राम में हम बताएंगे कि पाकिस्तान एक इकोनॉमिक और मिलिट्री इंटरनेशनल ग्लोबल अलायंस इंडिया को काउंटर और करने के लिए, उसका मुकाबला करने के लिए कैसे बनाएगा,
कैसे बना सकता है, किन कंट्री के साथ बन सकता है, उनको हम आइडेंटिफाई करेंगे। उन कंट्री के जर्नलिस्ट और डिप्लोमेट से जो हमारी गुफ्तगू हुई है, वो क्या चाहते हैं, उन्होंने क्या कहा है, ये कैसे पॉसिबल होगा, कैसे ट्रीटी साइन होंगी, इस सब इश्यूज पर हम अपने अगले प्रोग्राम पे बात करेंगे। और जहां तक ये कश्मीर का इशू है, ये तो आपको पता है 74 ईयर लॉन्ग इशू है। इस पे हम सिर्फ एक प्रोग्राम नहीं करेंगे, पहले भी हमने बेशुमार प्रोग्राम किए हैं वीडियो टीवी के, और मैंने बेशुमार इस पे आर्टिकल्स भी लिखे हैं। ये तो हमारी सीरीज है, ये चलती रहेगी, हम करते रहेंगे। और अगली दफा हम कुछ कश्मीरी लीडरों को भी दावत देंगे कि वो भी अपना इज़हार ख्याल करें। और इसके अलावा हम कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान मिलिट्री के करंट स्पोक्समैन या कोई कर्नल, ब्रिगेडियर या जनरल, चाहे वो सर्विंग है या रिटायर है, वो भी हमसे बात करें कि क्या प्रायोरिटीज होनी चाहिए पीटीआई की गवर्नमेंट की, और क्या नई मिलिट्री डॉक्ट्राइन्स उसको कैसे इंप्लीमेंट किया जाए, और किस तरह हम रीजनल सिक्योरिटी पाकिस्तान की करने के लिए इस जिस अलायंस, इकोनॉमिक और मिलिट्री अलायंसेस की हम बात कर रहे हैं, वो उसको अमली जामा कैसे बनाया जाए, उसको इम्प्लीमेंट कैसे किया जाए, वो ट्रीटीज जिनकी मैं बात कर रहा हूँ वो कैसे साइन की जाए। इन सब इश्यूज पे हम जरूर बात करेंगे। तो आखिर में प्रोग्राम खत्म करने से पहले अगर कोई इशू या बात रह गई आपके ज़हन में, तो मैं आपको दावत दूंगा असलम खान साहब, वो आप कर दें कोई, या कंक्लूडिंग रिमार्क्स दे दें अपने, ताकि कोई अगर आपके ज़हन में कोई कह रहा है, कोई खलश रह गई है, कोई बात रह रही है, उसको आप क्लियर कर दें। जी खान साहब। बस इसमें डॉक्टर साहब मेरे ख्याल से हमने कश्मीर पे बात करनी थी, और कश्मीर के लिए ही दुआ है हमारी कि अल्लाह ताला जो कश्मीरी अवाम है उनकी मुश्किलात को हल करे, और पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है, इमरान खान है, और हमारी जो अफवाज पाकिस्तान है, अल्लाह ताला उनको मेरे ख्याल से ये इतनी अक्ल और सूझबूझ दे और हिम्मत दे कि वो जो है इस कश्मीर का जो मसला है इसको बाइज्जत तौर पे हल कर सके। तो मैं यही कहूँगा, और पाकिस्तान जिंदाबाद। शुक्रिया खान साहब। पाकिस्तानियों और कश्मीरियों का नारा है कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। हमारा नारा या मैसेज या आज की जो कन्वर्सेशन का जो मेन मैसेज है कि कश्मीर तो बन गया था पाकिस्तान 1947 में। उसी वक्त वो जो है ना, पाकिस्तान का जो कश्मीर जो है वो सूबा बन गया था। तो अब सिर्फ मसला ये रह गया है कि अपने इलाके को, कश्मीर पाकिस्तान की जागीर है, वो किसी और की जागीर नहीं है। तो अपनी जागीर को, अपनी प्रॉपर्टी को, अपने इलाके को, अपने सूबों को, यानी कि जम्मू कश्मीर, लद्दाख, इनको इंडिया के नजायज कब्जे से छुड़ाना है हमने। इसके लिए हमारा जो प्रेस मीडिया टीवी है, हमारा जो प्रेस मीडिया ग्रुप है, हमारा जो इतना बड़ा नेटवर्क है जर्नलिस्ट का, ये हम अपना काम, अपना जर्नलिस्टिक काम करते रहेंगे। बाकी जो मिलिट्री का रोल है वो मिलिट्री अदा करे, और जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट का रोल है उसको वो जो है पीटीआई की गवर्नमेंट अंडर द लीडरशिप ऑफ इमरान खान अदा करे। तो ये हमारा मैसेज था आज का। तो इस मैसेज के साथ जर्नलिस्ट डॉक्टर सैयद अदीब और जनाब मोहम्मद असलम खान तनोली साहब को इजाजत दें। हम बहुत जल्द एक नया प्रोग्राम, नए ख्यालात, नए आइडियाज और बहुत पेचीदा जो मसाइल हैं उनको आपके सामने पेश करेंगे, और उन मसाइल का हल जरूर बताएंगे। ये मैं चाहता हूं कि हमारे ये जो वीडियो टीवी प्रोग्राम की एक स्पेशलिटी होगी कि हम सिर्फ बातें ही करके नहीं जाएंगे, हम आपको रिसर्च करके, इन्वेस्टिगेट करके सॉल्यूशंस भी बताएंगे, और अपने आर्टिकल्स में इनका हल भी लिखेंगे, और ताकि मसाइल हल हो सके। हमारा मकसद सिर्फ तबसरे करना नहीं है, हम चाहते हैं कि प्रैक्टिकेबल सॉल्यूशंस के साथ मसाइल का हल हो, ताकि हमारी जो पाकिस्तानी नेशन है, हमारी पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी है, उनकी जो माशी और इक्तिसादी हालत बेहतर हो सके, और हम एक पावरफुल कंट्री बनकर साउथ एशिया में और एशिया में अमर्ज करें, और इंटरनेशनल कम्युनिटी में और ग्लोबल वर्ल्ड में और वर्ल्ड ऑफ इस्लाम में अपना जो है ना करदार, अपना रोल प्ले करें। तो शुक्रिया असलम खान साहब। सैयद अदीब को इजाजत दें, फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।